नाजरीन, रात के वक्त टाइट कपड़े पहन कर मत सोए। बिल्कुल खुले और सादा कपड़े पहने। टाइट कपड़े पहनने से पेट दर्द और कब्ज गैस का मसला हो जाएगा। चेहरे पर ठंडी मलाई का मसाज करने से झुर्रियाँ गायब और दाग धब्बे खत्म हो जाते हैं। जोड़ों के दर्द और तकलीफ से निजात चाहिए तो मच्छी खाया करें। बेरी का फल खाने से मोटापा खत्म हो जाता है। बार बार नहाने से बाल कमजोर हो जाते हैं। कोई चीज भूल जाए तो आंखें बंद करके याद करो, चीज याद आ जाएगी। अच्छे कपड़े का इंतखाब करने से परेशानी और उदासी से बच सकते हैं। अगर चेहरे पर छाया हो तो उबले हुए चुकंदर खाओ। ज़्यादा से ज़्यादा पानी पियो। अल्सर की जख्म दूर करने के लिए खजूर खाओ। गुर्दों के मरीजों का केला इस्तेमाल करने से बचाया जा सकता है। रात के वक्त हरिका का 2 मरतबा 2 अदद खा लो। जोड़ों के दर्द से निजात मिल जाती है। गर्म दूध पीने के बाद पानी इस्तेमाल करने से खांसी की बीमारी हो सकती है। अगर खाने के फौरन बाद आपको नींद आने लगे तो आपको ज़हनी तौर पर सुकून की ज़रूरत है। पेट में दर्द रहता हो तो न्यार मुँह दही खाओ। गुर्दों की सफाई के लिए तरबूज और धनिया का जूस पिया करें। अगर बच्चों के पेट में दर्द हो तो चंद दाने पुदीने के बीज चबा लें। दूध के साथ खट्टी चीज़ें मत खाएं वरना नुकसान हो सकता है। दही को कभी भी गरम रोटी या गरम चीज़ के साथ मत खाएं। दिन में 3 बार से ज़्यादा खाना खाएं और भूख रख कर खाएं। दही के ऊपर वाला पानी जिगर को धो देता है। दिन में 1 गिलास लाजमी पी लिए। मुंह के बदबू खत्म करने के लिए ग्लिसर मिले पानी से कुरार करना मुफीद है। आम घी में थोड़ा सा नमक मिलाकर मालिश कर लेने से बदन की खुश्की दूर हो जाती है। जोड़ों के दर्द में मुतबला अफराद अक्सर से अदरक का रस पानी में उबालकर सुबह शाम पीने से जोड़ों के दर्द में आराम आ जाता है। पेशाब का इन्फेक्शन होने की सूरत में फालसे का जूस हर रोज़ पिया करें। सर पर रोज़ाना खालिस सरसों के तेल की मालिश करने से उम्र में इजाफा होता है। आड़ू का फल खाने से पेट की चर्बी चंद दिनों में खत्म हो जाती है। शकरकंदी नज़र को बेहतरीन करने के लिए मुफीद है। नज़र की धुंधलेपन से बचाने में भी मददगार साबित होती है। शहद और दालचीनी मिलाकर चेहरे पर लेप करें। इससे बेहतरीन कोई मास्क नहीं होता। चेहरे को ताज़ा तरीन रखता है और जिल्द को चमकदार बनाता है। जली हुई जगह पर ठंडे मक्खन से मालिश करने से जली हुई जगह मिट जाती है और आपकी ज़बान को 3 चीज़ें कड़वी लगने लगे जाए तो जान लो कि आपकी उम्र कम होने वाली है। शुक्र, शहद और खजूर। पेट में दर्द रहता हो तो न्यार मुँह दही का खाया करो। टांगों या घुटनों में या जिस्म में दर्द रहता हो तो रोज़ाना खाने के साथ खीरा, अबतर, सलाद ज़रूर इस्तेमाल किया करें। इससे बहुत फ़ायदा होता है। केले का रस सुबह न्यार मुँह शहद के साथ पीने से शुगर की बीमारी से निजात मिल जाती है। तूरी की सब्ज़ी ज़्यादा खाया करो। इससे चेहरे पर चमक आ जाती है। मिल्टी को 5 मिनट तक चूसा जाए तो गला बिल्कुल साफ और रेशा ख़त्म हो जाता है। सख्त गर्मी में गोश्त का ज़्यादा इस्तेमाल से परहेज़ किया करो क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा बीमारियां जन्म लेती है। न्यार मुँह अखरोट खाया जाए तो कमज़ोर कमर का दर्द ख़त्म हो जाता है। पेट में दर्द होने लगे या खाना हजम ना होता हो तो खाना खाने के बाद 1 चुटकी सौंफ खा लो। खाना भी जल्दी हजम होगा और पेट में दर्द भी नहीं होगा। जिस बच्चे की नज़र कमज़ोर हो उसको सोने से कबल सौंफ खिला दिया करो। बूढ़े लोगों की नज़र कमज़ोर होने लगे तो उनको न्यार मुँह दूध के साथ सौंफ खिलाया करो।
بڑھاپے میں بھی نظر تیز ہو جائے گی۔ جرمنی کے اندر چھوٹے بچوں کو دوائیاں نہیں دی جاتی، انہیں کوئی بھی مسئلہ ہو تو سونف کھلایا جاتا ہے۔ ہمیشہ جوانی چاہتے ہو تو روزانہ اسپنگل کا چھلکا دودھ میں ڈال کر پی لیا کرو، ہمیشہ جوانی جیسی طاقت برقرار رہے گی۔ شوگر کو کنٹرول کرنا ہے تو جامن کھاؤ یا جامن کا شربت پیو۔ جوڑوں کے درد اور تکلیف سے نجات چاہیے تو مچھی کھایا کرے۔ بیری کا پھل کھانے سے موٹاپا ختم ہو جاتا ہے۔ بار بار نہانے سے بال کمزور ہو جاتے ہیں۔ کوئی چیز بھول جاؤ تو آنکھیں بند کر کے یاد کرو، چیز یاد آ جائے گی۔ اگر چہرے پر چھائیاں ہو تو ابلے ہوئے چقندر کھاؤ، زیادہ سے زیادہ پانی پیو۔ السرا کی زخم دور کرنے کے لیے کھجور کھاؤ۔ گردوں کے مریضوں کو کیلا استعمال کرنے سے بچا سکتا ہے۔ رات کے وقت ہریکا مربع 2 عدد کھا لو، جوڑوں کے درد سے نجات مل جاتی ہے۔ گرم دودھ پینے کے بعد پانی استعمال کرنے سے کھانسی کی بیماری ہو سکتی ہے۔ اگر کھانے کے فوراً بعد آپ کو نیند آنے لگے تو آپ کو ذہنی طور پر سکون کرنے کی ضرورت ہے۔ ٹانگوں یا گھٹنوں میں یا جسم میں درد رہتا ہو تو روزانہ کھانے کے ساتھ کھیرا، اب تو سلاد ضرور استعمال کیا کرے، اس سے بہت فائدہ ہوگا۔ جب بھی بخار تنگ کرنے لگے تو کدو کے ٹکڑے کاٹ کر ماتھے پر لگا لو، بخار ختم ہو جائے گا۔ جن افراد کو سانس کی بیماری ہو تو ان کو زیادہ وزن نہیں اٹھانا چاہیے۔ اگر روٹی پکاتے وقت روٹی کا رنگ سفید رکھنا چاہتے ہو تو آٹے کو گوندتے وقت اس میں میدا شامل کر لے، اس سے روٹی کا کلر خوبصورت نظر آئے گا۔ آنکھوں کو ملنے سے آنکھوں کی نظر کم ہونے کا خطرہ ہے۔ تکیے کے نیچے گندم کا دانہ رکھ کر سو جایا کرو، رزق بڑھتا چلا جائے گا۔ زیادہ ٹھنڈا پانی استعمال کرنے سے دل کی نبضیں کمزور ہو جاتی ہیں۔ نمکین پانی استعمال کر لیا کرو، اس سے سالوں سال تک جگر خراب نہیں ہوگا۔ جو لوگ جوڑوں کے درد میں مبتلا ہو وہ روزانہ آڑو استعمال کرے۔ جو موٹاپے کا شکار ہو جاتے ہیں اور وہ دبلے پتلے ہونا چاہتے ہیں تو روزانہ سبزیاں اور لیموں کھانا شروع کر دے۔ سر درد کا بہترین علاج یہ ہے کہ ایک لیموں لے اور اسے کاٹیں، پھر اس کو اپنے پریشانی پر ملے، سر درد ٹھیک ہو جائے گا۔ اگر آپ کو مچھر کے کاٹنے کی وجہ سے تکلیف یا خارش کا شکار ہے تو اس جگہ پر تھوڑا سا صابن لگائے، خارش فوراً ختم ہو جائے گی۔ اگر آپ کے گھر میں چوٹیاں اور لال بیگ بہت زیادہ ہیں تو اسے چھٹکارا حاصل کرنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ فرش پر چاک کے لکیریں نکالیں۔ انڈے کو ابالنے سے پہلے اگر پانی میں تھوڑا سا نمک ملا دے تو انڈے کا چھلکا نہیں پھٹتا۔ کھانے سے پہلے ہمیشہ تھوڑا سا نمک چکھنے کی عادت ڈالیں، اس سے انسان بہت سی امراض سے محفوظ رہتا ہے۔ اگر لیموں زیادہ رس حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اسے اوون میں ہلکا سا گرم کر لے یا پھر گرم پانی میں کچھ دیر کے لیے رکھ دے۔ روزانہ نیار منہ نیم گرم پانی استعمال کرنے سے معدہ ٹھیک رہتا ہے اور چہرے کی جلد نکھر جاتی ہے اور دانت مضبوط ہو جاتے ہیں۔ جن لوگوں کے دل کی مریض ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ کھجور اور لہسن کا استعمال کرنا چاہیے، کیونکہ یہ دونوں چیزیں دل کی نسوں کو مضبوط کرتی ہے اور دل کی تمام بیماریوں سے بچاتی ہے۔ ناظرین، ابھی تک جس دوست نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا لائک کر دے، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر دے۔